बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान की जान छूट चुकी है और इमरान खान को निकालने वाले और इमरान खान के तमाम तर मुखालिफिन ना सिर्फ आपस में लड़ पड़े हैं बल्कि इस वक्त आसिफ अली जरदारी की तरफ से इमरान खान को अप्रोच किया गया है। एक ऐसी बड़ी खबर जिसने नून लीग की सफ़ों में खलबली मचा दी है और नून लीग नाराज हो चुकी है और आपसी इख्तलाफात इस कदर संगीन हो चुके हैं और पीपल्स पार्टी के इमरान खान से राबते करने की कोशिश की तस्दीक भी उन्होंने खुद कर दी है। जबकि नवाज शरीफ के ट्रैप होने के हवाले से भी बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इस वक्त नून लीग बाकायदा तौर पर यह सोच विचार कर रही है कि तहरीके अदम एतमाद इमरान खान की सियासी मौत थी या नून लीग की सियासी मौत, और क्यों इस वक्त नवाज शरीफ बुरी तरह ट्रैप हो चुका है और नवाज शरीफ की सियासत अमलन खत्म कर दी है, चाहे इमरान खान ने या फिर अब सवालात हो रहे हैं कि उनकी इस प्रोसेस में मदद करने वालों ने, उन लोगों ने जो इमरान खान को निकालने में नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की मदद कर रहे थे। कहीं बहुत बड़ी गेम तो नहीं हो गई? इस हवाले से भी डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि इस वक्त अंदरूनी फूट भी पड़ रही है और पंजाब में पीपल्स पार्टी और नून लीग के फड्डे और सिंध में पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के फड्डे, बलूचिस्तान में तो ऑलरेडी बाप पार्टी जो है उसके हवाले से चीजें सामने आ चुकी हैं कि उनके सारी पीडीएम से फड्डे सामने आ चुके हैं। इस वक्त मैं आपको यह बता दूं कि पंजाब की काबीना की तकरीब हल्फबरदारी में ताखीर क्यों हुई, इसकी अहम तरीन वजह भी सामने आ चुकी है। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान जो हैं, जो कि बन चुके हैं, नून लीग से ताल्लुक है, इनकी तैनाती के बाद पंजाब काबीना के पहले मरहले में अरकान ने हल्फ उठाया। रात गए काबीना की हल्फ बर्दारी पर सवालात उठाए गए, ताहम अब इसकी अंदरूनी कहानी भी सामने आ चुकी है। जराए इस वक्त हमें यह बता रहे हैं कि पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले सैयद हसन मुर्तजा को सीनियर वजीर बनाने में टाल मटोल की वजह से ताखीर हुई, क्योंकि हसन मुर्तजा को नून लीग सीनियर वजीर तस्लीम करने के लिए तैयार ना थी, जिसके बायस हल्फ बर्दारी से कबल दूसरे साथी के हमरा हसन मुर्तजा गवर्नर हाउस से वापस चले गए थे। यानी कि पहले पंजाब की गवर्नरशिप भी नहीं दी, सदारत तो वैसे ही अब नहीं मिल सकती, आरिफ अलवी को निकालना नामुमकिन हो चुका है, तो अब जी सीनियर वजीर के ओहदे पर भी फूट पड़ चुकी है। ताहम बाद में उन्हें मनाकर लाया गया और सीनियर वजीर बनाने की यकीन दहानी कराई गई, जिसके बाद हसन मुर्तजा और हैदर अली गिलानी ने सूबाई वजीर का हल्फ उठाया। यानी कि अंदर खाते इस वक्त ताल्लुकात में सर्द महरी और डबल गेम्स जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं। आसिफ जरदारी को लग रहा था कि पंजाब में खुली छूट नून लीग देगी, पंजाब में सीट एडजस्टमेंट करेंगे, नून लीग को कमजोर करते रहेंगे, पीपल्स पार्टी को मजबूत करेंगे और इमरान खान को इक्तदार से निकालने और नून लीग को इक्तदार में लाकर कमजोर करने का जो डायरेक्ट फायदा है बेनिफिशियरी पीपल्स पार्टी बनेगी और जो पंजाब से रीजनेबल वोट्स या फिर सीट्स निकालनी है उसके बाद ये अपनी विफाकी हुकूमत भी बना सकेंगे और इदारों के साथ भी। इसलिए आसिफ जरदारी ने वर्किंग रिलेशन कायम रखा है, यानी कि ना बहुत ज्यादा गर्म जोशी ना बहुत ज्यादा सर्द महरी। लेकिन जाहिर बात है नून लीग को जल्द या बदेर ये बात समझ तो आनी थी कि उनकी सियासी मौत का सबसे अहम जिम्मेदार आसिफ जरदारी होगा अगर वो पंजाब में खत्म हो जाते हैं। जबकि सिंध की अगर बात की जाए तो पीपल्स पार्टी से होने वाले मुआहिदों में कानून साजी का अमल सुस्त रवि का शिकार है और इसमें मैं आपको यह बता दूं कि एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी के दरमियान गुज़श्ता रात एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई है, जिसके हवाले से ज़राए का कहना है कि एमक्यूएम ने आसिफ जरदारी के सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे और कहा कि हम पर अवाम का शदीद दबाव है, आप पीपल्स पार्टी वफ्द को जल्द कानून साजी करने और मुआहदे पर अमल को तेज़ करने की हिदायत करें, वरना हम अवाम को बताएंगे क्या कि हमने क्यों ये सब किया, क्यों हमने जी सियासी तौर पर भी गंदे हो गए, खाया पिया कुछ नहीं, ग्लास तोड़ा 12 आने और विफाक में भी इनके फड्डे चल रहे हैं। तो अब ये जो फ्रस्ट्रेशन है, ये जो इमरानोफोबिया इन सब के सरों पर सवार है और इमरान खान का डर है
یہ انہیں آپس میں بھی لڑائے گا، اور یہ لڑائی صرف یہاں تک نہیں رہنی۔ اب جی یوسف رضا گیلانی، ویری امپورٹنٹ پرسن ان پیپلز پارٹی، اور انہیں جس طرح سے سینیٹر بنانے کے لیے بھی جو کچھ کیا گیا، انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے، اور یہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ میں انکشاف ہوا ہے، آن دا ریکارڈ ہوا ہے، یہ سینٹ کے ریکارڈ کا حصہ بنے گا انکشاف، کہ پیپلز پارٹی نے، اچھا اب عمران خان پر الزام ہے کہ عمران خان نے ملک ریاض سے رابطہ کیا تحریک عدم اعتماد کے ٹائم پہ، اس کا تو کوئی ثبوت نہیں آ سکا، تردید بھی عمران خان صاحب نے آج کر دی کہ یہ صرف جھوٹ ہے۔ 26 سال سے زرداری پر عمران خان کی ایک ہی پالیسی ہے، آج بھی وہی ہے کہ یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے۔ میں اس کے ساتھ بات کیسے کروں گا؟ میں امریکہ سے بات نہیں کی، میں امریکہ سے مدد نہیں مانگی، جس سے میں ذرا سی بات کرتا وہ سب کچھ میرے لیے ٹھیک کر دیتے، تو میں زرداری سے کیوں بھیک مانگوں گا اقتدار کی؟ لیکن اب زرداری صاحب کی جماعت نے ابھی جو حالیہ لانگ مارچ ہوئی ہے اس میں پی ٹی آئی سے بیک ڈور رابطوں کی تصدیق کر دی ہے، اور یہ خبر نون لیگ پر بجلی بن کر گری ہے، اور نون لیگ اب سر پکڑ کر بیٹھی ہے کہ یہ زرداری اس وقت کر کیا رہا ہے، کیونکہ یوسف رضا گیلانی نے انکشاف کیا ہے کہ لانگ مارچ کے دوران ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ہم صورتحال کو قابو کرنے کی بھی کوشش کرتے رہے، لیکن ہماری بات نہیں بن سکی۔ یعنی کہ انہوں نے کہنے کو تو یہ بتایا کہ ہم افہام و تفہیم کی سیاست کرتے ہیں، اور پھر بڑی مجبوری میں پھر حکومت نے یہ سب کچھ کیا، جو شیلنگ اور یہ سب، لیکن ابھی بھی آپ دیکھ لیں، ایک تو یہ ایکسپوز بھی ہو گئے کہ یہ رابطے کر رہے ہیں، اور اسے آپ آصف زرداری کی طرف سے عمران خان کو ایک مس کال کہہ دیں کہ وہ ابھی بھی تیار ہے آصف زرداری کہ کچھ معاملاتوں، کیونکہ وہ اپنی سیاست دیکھے گا، وہ کوئی اصول، کوئی بیانیہ، کچھ نہیں، صرف سیاسی مفاد۔ یہ پی ڈی ایم میں آتے تھے، الگ ہو جاتے تھے جب فائدہ ہوتا تھا، مریم سے انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا، جی بھٹو کے نعرے بھی لگوا لیے، بے نظیر کی برسی میں شرکت بھی کروا لی، اور وہاں پر کھڑے ہو کر انہیں دیا بھی کچھ نہیں، یعنی کہ جو یہ سیاسی فائدہ حاصل کرنے گئے تھے انہیں کچھ نہیں ملا تھا۔ تو آصف زرداری اپنا الو سیدھا کرنے کے تو ماہر ہیں، اب اگلوں کے ساتھ ڈبل گیم ہو رہی ہے تو ہوتی رہے، وہ ڈمب ہیں، وہ بے وقوف ہیں، وہ سیاسی طور پر نابالغ ہیں، تو اس میں اب زرداری کا قصور تو نہیں ہے۔ although عمران خان کی سیاست کے آگے اب زرداری بھی ڈھیر ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ اگر آج سے میں آپ کو ایک چیز یہ بتا دوں، میں ابھی نواز شریف والے معاملے پر آؤں گا، اس سے پہلے میں ایک بڑے وثوق سے ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ آج سے 3 سے 4 سال کے اندر پاکستان کا ہر شخص اگر پاکستان میں سب سے چالاک اور عقل مند سیاستدان کسی کو کہے گا تو وہ زرداری نہیں ہوگا، وہ شخص عمران خان ہوگا، جسے آپ کہتے ہیں کہ سیاست نہیں آتی۔ اور اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ان کے اپنے لوگ اور پارٹی کے اندر بھی، اور ان کے جو حامی صحافی ہیں نون لیگ کے، وہ یہ سوال پوچھنا شروع ہو گئے ہیں کہ عدم اعتماد کا جال عمران خان کے لیے تھا یا نواز شریف کے لیے، اور یہاں تک لکھا گیا ان کے کچھ حامی پلیٹ فارمز پر کہ بادی النظر میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ نون لیگ کی قیادت عمران فیض فوبیا کے زیر اثر ایک ایسے ٹریپ میں آ گئی ہے جس سے اس کی سیاسی حرکیات کی فہم و فراست اور بصیرت کے بارے میں سنجیدہ سوالات جنم لیتے ہیں کہ یہ سیاسی طور پر عقل مند ہیں بھی کہ نہیں، کیونکہ یہ عمران فیض فوبیا کا شکار ہو گئے تھے۔ عمران خان کے رد عمل کو پوری طرح نہ بھانپ پانا اور عدم اعتماد کی تحریک کے پس منظر میں طاقت کے مراکز سے جڑے جن سٹیک ہولڈر سے مشاورت کی گئی تھی ان سے واضح کمٹمنٹ نہ لینے کے نتائج اب سب کے سامنے آ رہے ہیں، یعنی کہ اس وقت ان سے بھی، اداروں سے بھی کمٹمنٹ پہلے نہیں لی گئی کہ ہمیں آپ حکومت کرنے دیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ ملکی معیشت کی خرابی کا اگر صحیح ادراک نون لیگ کی قیادت کو اقتدار میں آنے کے بعد ہوا تو اس سے بھی ان کی معاشی ٹیم کی استعداد کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا ہو چکے ہیں، اور خطے کی اہم قوتوں امریکہ اور دیگر ممالک کے ساتھ تعلقات بھی بتاتے تھے کہ ہمارے اچھے ہیں، اور یہ تو اپنے ننہال جا رہے ہیں عرب ممالک میں، وہاں سے بھی کچھ نہیں بنا۔ یہاں یہ سوال سامنے آتا ہے کہ جنرل فیض کے آرمی چیف بننے کا ایک مفروضہ، جو کہ صرف مفروضہ تھا، عمران خان تو کہتے ہیں میں نے بھی سوچا ہی نہیں تھا، اس کی بنیاد پر کیے گئے فیصلوں کی گارنٹی کس نے دی تھی، اور اس وقت وہ قوتیں کہاں کھڑی ہیں جنہوں نے گارنٹی دی تھی، جب عدالتوں سے لے کر 5th جنریشن وار فیئر کے جنگجوؤں کی توپوں کا رخ نون لیگ کی طرف ہے، یعنی کہ سب نون لیگ پر حملہ آور ہو رہے ہیں۔ سوشل میڈیا کے جو 5th جنریشن کے وارفیئر کے لوگ تھے وہ بھی نون لیگ کو لتاڑ رہے ہیں، عدالتیں بھی نون لیگ کو لتاڑ رہی ہیں، تو ادارے اس وقت کہاں کھڑے ہیں؟ ایک چھوٹے سے پروجیکٹ میں بھی ہر قدم پر
परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स को तय किया जाता है, लेकिन यहां पर कोई इंडिकेटर, कोई चीज तय नहीं की गई और हुकूमत बनने के चंद हफ्तों के दौरान ही ये इनके अपने प्लेटफॉर्म्स लिख रहे हैं, ये अपने इनके सहाफी लिख रहे हैं। और जरा गौर कीजिएगा कि हुकूमत बनने के चंद हफ्तों के दौरान ही अगर आर्मी की क़यादत ने सख्त मुआशी फैसलों और कबल अज वक्त इंतखाबात का मुतालबा शुरू कर दिया है, तो फिर यह सवाल पैदा होता है कि अदम एतमाद की तहरीक पेश करते वक्त पीडीएम जो है उसकी क़यादत ने आखिर इन कुव्वतों के साथ जो कुछ तय किया भी था या नहीं, या सिर्फ न्यूट्रल होने के इशारे कोई काफी जानते हुए आग में छलांग लगा दी थी, क्योंकि इस वक्त ये ट्रैप हो चुके हैं। और अब इन्हें मुक्तदर हलकों की तरफ से भी ये कहा जा रहा है कि आपने मामलात दुरुस्त करने हैं, आपने बंदा बनना है और आपने अब इलेक्शन जल्दी करने हैं। मुल्क अब आपसे नहीं चल रहा, मुल्क को इस तरह से श्रीलंका बनते हुए या दिवालिया होते हुए हम भी नहीं देख सकते। अदालतों का रुख भी इनकी तरफ है और नवाज शरीफ इस वक्त बुरी तरह ट्रैप हो चुके हैं और अब इनकी आपसी लड़ाइयां भी हैं, वो भी इस वक्त अरूज पर हैं। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।